Assalamu alaikum my dear students. I am your economics teacher. I hope so you all are fine. आज जो हमने स्टडी करना है वो हमारा पैदाइश बर पैमाना कबीर के फ़वाइद हैं। इससे पहले हमने पढ़ा था कि पैमाना कबीर है क्या, हमारे पास पैदाइश बर पैमाना कबीर, पैदाइश बर पैमाना सगीर दो पढ़े हैं हमने। किसी भी अशिया को बनाने के दो तरीके होते हैं। जो इसके फ़वाइद हैं उसमें जब पैदावार बड़े पैमाने पर हो रही हो यानी मशीनों का इस्तेमाल किया जा रहा हो और अशिया को मुख्तलिफ अफराद मिलकर तैयार करें यानी काम तकसीम मेहनत के असूल पर हो रहा हो तो उसे बड़े पैमाने की पैदाइश का नाम दिया जाता है। जब हम बड़े पैमाने पर काम कर रहे होते हैं, मशीनों के ज़रिए हमारा काम हो रहा होता है और काफ़ी अफराद मिलकर काम कर रहे होते हैं, इस चीज़ को हम पैमाना कबीर कहते हैं। पैदाइश बर पैमाना कबीर। बड़े पैमाने की पैदाइश के अहम फ़वाइद दर्ज झेल हैं। आज हमने इसके कुछ फ़वाइद पढ़ने हैं। सबसे पहले है तकसीम कार। पैमाना कबीर पर तकसीम कार का असूल अपनाया जाता है जिससे काम मुख्तलिफ़ हिस्सों में बढ़ जाता है और एक आदमी को बार बार एक ही काम करना पड़ता है। इससे महारत और चापदस्ती पैदा होती है और इस्तेदाद कार में इजाफा होता है। तकसीम कार का यहाँ पे क्या मतलब लिया हुआ है? पैमाना कबीर में तकसीम कार का असूल अपनाया जाता है और एक ही काम को बार बार एक ही शख्स कर रहा होता है जिसकी वजह से उसमें उस काम को करने की महारत आ जाती है। जब कोई शख्स महारत किसी शख्स में आ जाती है उस काम को करने की तो उस चीज़ में इस्तेदाद में उस चीज़ की इस्तेदाद कार बढ़ जाती है हमारे पास। मीन जब हम किसी शख्स को काम तकसीम करके दे देते हैं कि यही काम आपने करना है, वो शख्स बार बार उस चीज़ को काम करता है तो उस चीज़ का माहिर हो जाता है। ये बड़े पैमाने पर काम करने की बात की जा रही है। नंबर 2 पॉइंट है माहिरीन की खिदमत। जब कारोबार वसी पैमाने पर हो तो जदीद मशीनों से इस्तेफ़ादा के लिए माहिरीन की खिदमत हासिल की जा सकती हैं। इन माहिरीन को फर्म ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा देने की इस्तिताअत रखती है। इससे ये फ़ायदा होता है कि पैदावार के नए तरीके अपनाए जाते हैं जो अशिया की पैदावार में इजाफे का बाइस बनते हैं। माहिरीन की खिदमत मीन्स ऐसे हमारे पास माहिरीन होते हैं जो उस काम में बिल्कुल माहिर होते हैं, जैसे लाइक सिविल इंजीनियर है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं। हम स्पेशली इन लोगों को हायर करते हैं अपने काम को करने के लिए और मशीनों के ज़रिए भी हो रहा होता है। लेकिन ये जो माहिरीन हैं जो स्पेशली जिन्होंने उस चीज़ में स्पेशलिटी हासिल की हुई होती है और कंपनीज जो हैं बड़े बड़े कारोबार जो हैं इनको ज़्यादा मुआवजा पे करते हैं और इनसे काम करवाते हैं। ख़रीदो फरोख्त में किफ़ायत खाम माल थोक कीमत पर ख़रीदा जाता है इसलिए सस्ता पड़ता है। इस तरह तैयार माल दूर दराज मंडियों में जहाँ कीमतें बुलंद हों भेजा जा सकता है जिससे ज़्यादा मुनाफा कमाया जाता है। बड़े पैमाने पर काम करने से हम खाम माल भी बड़े पैमाने पर ख़रीद रहे होते हैं जिसकी वजह से हमें खाम माल सस्ता मिलता है और हम चीज़ को ज़्यादा तैयार करते हैं आराम से मंडियों में उसको भेज सकते हैं जहाँ पे हमें ज़्यादा मुनाफा होता है। नंबर 4 है मुस्तकिल अखराजात में कमी। फ़र्म के कुछ मुस्तकिल हमारे पास जो हैं फ़र्म के कुछ मुस्तकिल और मुयना मुसारिफ भी होते हैं जो कारोबार बंद हो जाए या चालू फ़र्म को हर हाल में बर्दाश्त करने पड़ते हैं। मसलन इमारत की तामीर, मशीनों की कीमत, मुस्तकिल मुलाजमीन की तनख्वाहें वगैरह। जब कारोबार बड़े पैमाने पर हो तो फ़ी इकाई लागत कम हो जाती है और शहर सस्ती तैयार होती है। मुस्तकिल अखराजात में कमी। फ़र्म के कुछ मुस्तकिल अखराजात होते हैं जो उसको मुस्तकिल करने पड़ते हैं और मुइना मुसारिफ भी होते हैं जो कारोबार बंद हो जाए या चालू फ़र्म को हर हाल में बर्दाश्त करने पड़ते हैं। मसलन इमारत की तामीर, मशीनों की कीमत। बेशक हमारा कारोबार बंद भी हो जाए लेकिन जो इमारत की तामीर है, मशीनों की कीमत है, जो हमारे पास मशीनें पड़ी हैं वो तो हमने हर हाल में देनी ही देनी है। मुस्तकिल अखराजात में कमी में ये बताया जा रहा है। उसके बाद हमारे पास पैदाइश बर पैमाना कबीर के नुकसानात हैं। अभी हमने फ़वाइद पढ़े हैं, नुकसानात में दिखते हैं। बड़े पैमाने पर अशिया को तैयार करने की जहाँ बहुत से फ़वाइद हैं वहाँ नुकसानात भी होते हैं। उनका जायज़ा मंदरजा झेल सूरतों में लिया जाता है। ज़ाती ताल्लुकात का फुक़दान। बड़े पैमाने पर कारोबार में हज़ारों और लाखों अफराद काम करते हैं जिनसे मालिक और मज़दूर के दरमियान बाहमी हम आहंगी पैदा नहीं हो पाती क्योंकि वो एक दूसरे के साथ बराह रास्त रब्ता नहीं रख सकते। इसलिए अक्सर गलतफहमियाँ पैदा होती हैं और बाज़ औक़ात तो नौबत हड़तालों, जुलूसों और तालाबंदियों तक पहुँच जाती है जिसका पैदावार पर बुरा असर पड़ता है।
ذاتی تعلقات کا فقدان میں دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے کہ بڑے پیمانے پر جب لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں ہزاروں اور لاکھوں افراد ہوتے ہیں اور مالک اور مزدور کے درمیان تعلقات اس لیے اچھے نہیں رہتے کیونکہ وہ آپس میں براہ راست ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکتے ہیں، غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے تعلقات ٹھیک نہیں رہتے ہیں۔ نمبر 2، پیش پیداواری اور سرد بازاری کا خطرہ۔ بعض اوقات شے کی طلب کے بارے میں اندازے اور تخمینے غلط ثابت ہوتے ہیں، لہٰذا زیادہ پیداوار کی وجہ سے رسد طلب سے بڑھ جاتی ہے، مال بکنے سے رہ جاتا ہے، شے کی قیمت گر جاتی ہے۔ مینس کہ جب ہم زیادہ پیداوار کر لیتے ہیں، مطلب اتنی ہمیں ضرورت نہیں ہوتی لیکن ہمارے پاس طلب جو ہے وہ زیادہ پیداوار کی وجہ سے رسد طلب سے بڑھ جاتی ہے، مینس کہ چیز زیادہ موجود ہوتی ہے لیکن اتنی ہمارے پاس طلب نہیں ہوتی ہے، شے کی قیمت گر جاتی ہے، سرمایہ کاروں کے منافع جات کم ہو جاتے ہیں اور وہ سرمایہ کاری کو محدود کر لیتے ہیں۔ یہ بھی ایک ہمارے پاس اس کا نقصان ہے بڑے پیمانے پر جب ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ نمبر 3 ہے اجارہ داریوں کا قیام۔ بڑے آجر آپس میں مل کر اجارہ داری قائم کر لیتے ہیں جس کا مقابلہ چھوٹے کاروباری لوگ نہیں کر سکتے ہیں، مینس منوپلی ہو جاتی ہے، منوپلی قائم کر لیتے ہیں۔ جتنے بھی بڑے ہمارے پاس کاروباری لوگ ہیں وہ آپس میں مل کے اجارہ داری قائم کر لیتے ہیں جس سے بعض اوقات چھوٹے کاروباری لوگ جو ہیں وہ بعض اوقات اکثر وہ اپنے کاروبار بھی چھوڑ جاتے ہیں کہ مطلب انہوں نے آپس میں اجارہ داری کی ہوتی ہے کہ چیزوں کو زیادہ مہنگی کر کے بیچتے ہیں اور زیادہ منافع کماتے ہیں۔ اکتاہٹ اور بیزاری، چونکہ ایک آدمی کو بار بار ایک ہی قسم کا کام کرنا پڑتا ہے اس لیے اس یکسانیت سے وہ اکتا جاتا ہے اور بیزار ہو جاتا ہے ہمارے پاس۔ اس کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ ایک ہی شخص جو ہے اس کو ایک ہی قسم کا کام بار بار کرنا پڑتا ہے اور اس لیے وہ اکتاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے، مطلب جو بڑے پیمانے پر کام ایک شخص کو تقسیم کر کے بار بار دے رہے ہوتے ہیں تو اس کو وہی کام بار بار کرنا پڑتا ہے، اس سے وہ اس میں اکتاہٹ اور بیزاری آ جاتی ہے۔ نمبر 5 ہے اعصابی کمزوری۔ ظاہر ہے مشینوں پر کام کرنے کی وجہ سے مزدور اعصابی کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ظاہر ہے بڑے پیمانے پہ کام ہو رہا ہوتا ہے، اس کو جتنا زیادہ وہ کام کرتے ہیں، مشینوں پر کام کرتے ہیں تو ان کے اندر اعصابی کمزوری آ جاتی ہے۔ پیدائش بر پیمانہ صغیر۔ ابھی ہم نے پیدائش بر پیمانہ کبیر کے فوائد اور نقصانات پڑھے ہیں، اب ہم اس کے کچھ پیمانہ صغیر پر جو ہم پیدائش کر رہے ہوتے ہیں اس کے فوائد پڑھیں گے۔ جب بھی کسی شے کو پیدا کرنے کے لیے بڑی مشینوں کا استعمال نہ کیا جا رہا ہو بلکہ زیادہ تر کام ہاتھوں سے کیا جا رہا ہو تو ایسی پیدائش کو ہم پیمانہ صغیر کہتے ہیں، جس میں ہم کم سرمایہ لگا کے چھوٹا کاروبار شروع کرتے ہیں، ایسے پیدائش بر پیمانہ صغیر کہلاتا ہے ہمارے پاس۔ اس کے کچھ فوائد ہیں ہمارے پاس۔ سب سے پہلے ذاتی دلچسپی، مینس کہ جب ہم چھوٹا کاروبار کرتے ہیں، کم سرمایہ لگا رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس جو ہے ذاتی دلچسپی اور نگرانی، جو اس کا آنر ہوتا ہے وہ خود ہی مطلب اس میں ذاتی دلچسپی سے اپنے جو ہے کاروبار کو زیادہ منافع بھی اس میں حاصل کر سکتا ہے اور خود اچھی نگرانی بھی کر سکتا ہے۔ صارفین کی پسند، کاروبار میں لوگوں کی پسند کو ملحوظ خاطر رکھا جا سکتا ہے بلکہ عام طور پر لوگوں کے آرڈر پر بھی شے تیار کی جاتی ہے جس سے بیش پیداواری کا خطرہ نہیں رہتا ہے۔ چھوٹے پیمانے پر جب ہم تیار کرتے ہیں تو ہم صارفین کی پسند کو سامنے رکھ کر چیز کو تیار کرتے ہیں، بعض اوقات چیزیں آرڈر پر بھی تیار کی جا رہی ہوتی ہیں۔ مزدوروں کے ساتھ بہتر تعلقات، اس میں جو ہے ظاہر چھوٹے پیمانے پر کاروبار ہوتا ہے، مالک اور مزدور کی آپس میں کنورزیشن بھی اچھی ہوتی ہے اور تعلقات بھی اچھے ہوتے ہیں۔ کم سرمایہ سے کاروبار، ظاہر ہم اس میں کم سرمایہ لگاتے ہیں، کم سرمایہ سے ایک اچھا کاروبار شروع کرتے ہیں، یہ ایک اس کا بینیفٹ ہے کہ کم سرمایہ لگایا، چھوٹا کاروبار کیا اور اس کی اچھی نگرانی کرنا اور اس میں ہم خود ذاتی دلچسپی سے اچھی طریقے سے اس کو دے کر ایک اچھا منافع جات کاروبار بنا سکتے ہیں۔ گھروں کے نزدیک کام کرنا، چھوٹے پیمانے پر کاروبار چونکہ زیادہ تر گھروں کے قریب ہوتے ہیں، اس لیے اس چیز کا بھی فائدہ ہے کہ ہم اپنے گھروں کے قریب ہی چھوٹے کاروبار کو آسانی سے شروع کر سکتے ہیں۔ چھوٹے کاروبار کے نقصانات کون کون سے ہیں؟ داخلی اور خارجی کفایتیں حاصل نہیں ہوتی، ہم نے پڑھی ہیں داخلی اور خارجی کفایتیں وہ اس چھوٹے کاروبار کے لیے نہیں ہوتی، اس میں حاصل نہیں ہوتی، وہ صرف بڑے کاروبار میں ہمارے پاس ہوتی ہیں۔ مالی کمزوری، چھوٹے کاروبار میں سرمایہ کی کمی ہوتی ہے، اس لیے پرانے طریقے پیدائش پر انحصار نہیں کر سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے قرضے کے حصول میں کاروبار والے لوگوں کی مالی ساکھ کمزور ہوتی ہے اور ضمانت پر رکھنے کے لیے جائیداد وغیرہ
माली कमजोरी ने देखे वो छोटे कारोबार में सरमाए की कमी होती है, इसलिए पुराने तरीके पैदाइश पर ही इन्हिसार किया जाता है। माली कमजोरी का क्या मतलब है? छोटे कारोबार में सरमाए की कमी होती है, इसलिए पुराने तरीके पैदाइश पर ही इन्हिसार किया जाता है। गोया जदीद मशीनों से अदम इस्तेफादा की वजह से इस्तेदकार जो है हमारे पास वो पस्त हो जाती है। नंबर 3 देखिए, कर्जे के असूल में दिक्कत ज़ाहिर है। छोटा कारोबार होता है, बड़े पैमाने पर जब काम कर रहे होते हैं तो हमें कर्जे आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन छोटे कारोबार में कर्जा हमने लेना हो तो हमारे लिए मसाइल पैदा होते हैं। तजर्बा तहकीक का ना होना, क्योंकि रिसर्च के काम के लिए वाक़ई मिकदार में सरमाया चाहिए होता है, इसलिए जो है हमारे पास सरमाया कम होता है, तो इसलिए यहाँ पे इतना रिसर्च वर्क छोटे कारोबार में नहीं होता है। मुकाबले की कुव्वत का ना होना, ज़्यादा कारोबार छोटा होता है तो इसमें भी मुकाबला, जितना हम मुकाबला कंपटीशन जो है बड़े कारोबार में बढ़ता है उतना छोटे कारोबार में नहीं बढ़ सकता है हमारे पास। जी बेटा, ये आज के लिए इतना ही बहुत है। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम कल स्टडी करेंगे। अल्लाह